हैं और चूंकि मैं किचन की जाने बढ़ी हूँ, हुमा से हमने रेसिपी भी लेनी है। लेकिन अगर आप बाहर से घर आ रहे हैं या किचन में दाखिल हो रहे हैं या अपने बेडरूम में जा रहे हैं तो बहुत ज़रूरी है मेक श्योर करें। कोविड-19 के दिन है, बहुत ज़्यादा वबा फैल रही है, तो ऐसे में जो आपके हाथ हैं वो जरासीम से लाजमी तौर पर पाक होने चाहिए। और हाथों को जरासीम से पाक करने के लिए अगर कोई बेस्ट ऑप्शन मार्केट में मौजूद है, अवेलेबल है, तो वो मेरे ख्याल से डिटॉल से बेहतर कोई नहीं हो सकता। 20 सेकंड का जनाब बहुत ही आसान से ये एसओपीज हैं जिनको आपने अपनाना है। 20 सेकंड तक अपने हाथों को आपने अच्छे तरीके से डेटॉल के साबुन से या हैंड सोप से आपने जो है वो साफ़ करना है। सैनिटाइज़र भी अगर आप अपने बैग में रख लें, ख़वातीन यूजुअली मैंने देखा है कि रखती हैं, तो उससे अच्छी और कोई बात हो नहीं सकती है। अगर आपके घर में कोई गैदरिंग है, यूजुअली मेरे घर में बहुत मेहमान आते हैं, संडे को बहुत रश होता है, तो फिर बड़े बुजुर्गों के कमरे में ज़रा खौफ होता है कि चूँकि हम बाहर से घर आते हैं तो सरफेस क्लीन होना चाहिए। तो उसमें जनाब आप देख सकते हैं कि डेटॉल का जो ये है डिसइंफेक्ट स्प्रे ये भी मौजूद है। आप ये कर सकते हैं अपने बुजुर्गों के, अपने पेरेंट्स के कमरे में, तो ये लाजमी आपने डेटॉल का स्प्रे अपने घर में रखना है। और इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में अच्छी सी खुशबू आए, आपका फ्लोर भी क्लीन रहे और जरासीम से पाक रहे, स्पेशली जिन घरों में बच्चे हैं और क्रॉलिंग करते हैं, तो भी डेटॉल के अलावा और कौन सी ऑप्शन हो सकती है। अब मैं ज़रा किचन के जानिब हुमा आपकी जानिब बढ़ती हूँ और खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है। रेसिपी आपसे लेंगे और जनाब किस में ये खाना बना है सिर्फ हमें ये बताइएगा। बिल्कुल, जो ऑयल है हमारे पास कश्मीर ऑयल है। कश्मीर ऑयल में आज हमने सब्जी बनाई, इसलिए इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी। और जैसा कि हमारा स्टूडियो पहले महक रहा था खुशबू से, तो ये भी बताएंगे जब चिकन घर में बनता है या मुरगन ग़िज़ाएँ बनती हैं, मैं अभी आपसे ब्रेक से पहले डिस्कस कर रही थी कि जो मिचेल की जिंजर गार्लिक पेस्ट है ये आपके टाइम को इतना ज़्यादा बचाती है कंज्यूम होने से, और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। यूजुअली ऑफिस के बाद इतना टाइम नहीं होता कि लहसुन अदरक की पेस्ट बनाई जाए, कटिंग में बहुत टाइम लगता है, छीलने में बहुत टाइम लगता है। तो अगर आपके मियाँ की भी फरमाइश हो चली है तो आप जल्दी से फ्रिज खोलें और ये यूज़ करें और आपका जो खाने की जो लज्जत है, जो जायका है, वो भी बहुत अच्छा रहेगा। और इसके साथ साथ अभी वेट लॉस की भी हम बात करेंगे। मिचेल्स का जो है एप्पल साइडर विनेगर भी होता है और इसके अलावा अभी जो मेरे पास है ये फ्रूट विनेगर है। अगर आप फ्रूट सैलेड का इस्तेमाल कर रहे हैं, चूँकि मैं डाइट पे यूजली होती हूँ या बहुत सारी हमारी ख़वातीन, तो अगर आप सैलेड बना रही हैं तो उसमें भी आप ये विनेगर जायके के लिए, टेस्ट के लिए ऐड कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, अब टाइम होता है हमारे क्विज मुकाबला से। बिल्कुल, आप मेरे साथ आइए, मैं उतनी देर तक अपने कंटेस्टेंट्स का तारुफ आपसे करवाता हूँ। हमारे पहले पोडियम के ऊपर तशरीफ रखते हैं जनाब अहमद रसूल साहब, जिनका ताल्लुक गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से है। उनके साथ हमारी बच्ची खड़ी है जिसका नाम है खदीजा फातिमा, क्या उम्दा नाम है, और इनका ताल्लुक यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब से है। फिर हमारे पास शब्बीर बलोच साहब हैं जो कि लग रहे हैं कि बलूचिस्तान से आए हैं और उनका ताल्लुक भी यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान से है। हमें बेनतहा खुशी है कि आप तशरीफ लाए, क्योंकि बलूचियों पे और बलूचिस्तान पे हमारी जान निसार है। मैं सबसे पहले 4 सवाल आपसे करूंगा और 4 सवाल ही नबी आपसे करेंगी। जी अहमद रसूल, तैयार हैं आप? ये बताइए, सज्जी एक बेनतहा मकबूल डिश है, पाकिस्तान के किस सूबे से इसका बुनियादी ताल्लुक है? बलोचिस्तान। वेरी गुड। आप ये बताइए, कारेजें पाकिस्तान के किस सूबे में पाई जाती हैं? बलोचिस्तान। वेरी गुड। ये देख लीजिए हमारे बच्चों को भी बलूचिस्तान के बारे में कितना पता है। अगला सवाल आपसे मैं करना चाहता हूं, पाकिस्तान का नाम पाकिस्तान किसने तजवीज किया? चौधरी रहमत अली। वेरी गुड। बच्चा बड़ी तैयारी से आया हुआ। एक आखिरी सवाल मैं करूंगा, फिर 4 सवाल ये करेंगे, ठीक है जी? जिस वक्त चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया, वो दुनिया के किस शहर में मुकीम थे? ऑक्सफोर्ड में। नहीं बेटा, कैम्ब्रिज में। सवाल गलत हो गया, लेकिन कैम्ब्रिज में। लेकिन चलें, अच्छा 4 सवाल आपके लिए मैं पूछूंगी। बताइएगा कि परिंदों का बादशाह किस परिंदे को कहा जाता है? शाहीन को। अच्छा जी। टीपू सुल्तान का असल नाम क्या था? मोहम्मद अली। फतेह अली। पाकिस्तान का नाम किसने तजवीज़ किया? चौधरी ये आपने पूछ लिया, ठीक हो गया। सवाल दुनिया में सबसे ज्यादा आबशारें किस मुल्क में हैं, उसका नाम नॉर्वे। बताएं। नॉर्वे में। ये बताइए, पाकिस्तान की सबसे लंबी सुरंग कौन सी है और कितनी लंबी है? ठीक है जी, आगे खदीजा की जाएं। अब खदीजा फातिमा, आपसे सवाल कर लूं मैं, और मुझे यकीन है कि आप भी माशाल्लाह बड़ी आसानी से जवाब देंगे। एक मशहूर फिल्मी नगमा है जिसे अब कौमी नगमे का एजाज मिल चुका होने का। ए राह हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। ये किसने लिखा है? ऑप्शन है मुशीर समथिंग। जी, मुशीर काज़मी साहब ने, ठीक है आपका सवाल। मुशीर काज़मी साहब एक गज़ब के शायर थे जिनका ये शाहकार है। बेटा, क्योंकि तुम इस तराने में थोड़ी सी कमज़ोर हो, सिर्फ ये बता दो ये तराना गाया किसने? नहीं पता, इनको ये नहीं पता। अगला कर लेते हैं, ठीक है जी। उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? कली शाह कुतुब।
कुली कुतुब शाह। अगला सवाल यह है, कुली कुतुब शाह की किसी गजल का एक शेर सुना दो। पिया बाज प्याला पिया जाए ना, पिया बाज यक तिल दिया जिया जाए ना। बाहर तो एक सवाल रह गया, वो कर लूं या हो गया? बिल्कुल आप सवाल करें। आखिरी सवाल आपसे कर लेते हैं, ठीक है जी। ये बताइए कि वली दक्कनी की वजह शोहरत क्या है? वली दक्कनी की वजह शोहरत क्या है? चलिए कुछ सवाल कोर्स के अब इनसे कर लेते हैं, नहीं जवाब मालूम आगे बढ़ते हैं। ये बताइएगा कि भेड़िया किस मुल्क का कौमी निशान है? तुर्की। ठीक है। बरे सगीर पाको हिंद को अंग्रेज किस नाम? सोने की चिड़िया। ठीक है। ये बताइएगा, बहुत आसान सवाल, किस मस्जिद की तामीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद ने? नबी सल्लल्लाहु अलैहि ठीक है सर जी। बेटा आप तैयार हैं? पक्की बात है? हमने कोई बलोची सवाल नहीं करना और ना ही कोई कोयटा का सवाल करना है। शब्बीर। ये बताइए, दर्रा खैबर पाकिस्तान के किस सूबे में मौजूद है? दर्रा खैबर। ऑप्शन सर खैबर के बाद ऑप्शन क्या दूं मिलेगी तुम्हें? सवाल बोलान। में? सही। अगला सवाल आपसे करता हूं, होश से बेटा, मैंने तुम्हारे सूबे से बहुत करीब सवाल किया था। बाहर तो सर ये बताइए कि सरकार दो आलम की वफात के वक्त सरकार की उम्र मुबारक कितनी थी? सर 63 है। अच्छा 63। 63 बिल्कुल सही। ये बताइए कि नबूवत के वक्त सरकार दो आलम की उम्र मुबारक कितनी थी? नबूवत जब उनको अता हुई है। बहुत आसान। सर आई थिंक 12। ऊंचा जरा बोलिए, बिल्कुल आपकी आवाज नहीं आ रही। आई थिंक 12 था सर 12 साल बिल्कुल नहीं, 40 साल 40 साल थी। थी। ये फरमाइए कि हजरत खदीजतुल कुबरा के साथ अक्द के वक्त सरकार का जब उनसे निकाह हुआ तब सरकार की उम्र कितनी थी? बेटा मैं आखिरी सवाल करता हूँ। 25 साल बिल्कुल ठीक है जी। आखिरी सवाल आपसे करता हूँ, अल्लाह करे इसका जवाब सही आ जाए। आपकी उम्र कितनी है? 25 साल। चलिए बड़ी अच्छा अच्छी बात बताइए है। कि दुनिया का सबसे बुलंद तरीन शहर कौन सा है? दुनिया का सबसे बुलंद तरीन शहर। इलामा इकबाल का पहला शायरी का मजमुआ कौन सा है? नहीं। कलीमुल्लाह किन पैगंबर का लक़ब है? कलीमुल्लाह किन पैगंबर का लक़ब है? कलीम वो होता है जो कलाम करता है। हजरत हुसैन। हजरत हुसैन पैगंबर थे। सर ये कोयटा की वापसी की फ्लाइट पे फौरन चढ़ाए सड़के को। मेरे हाथ से अगला राउंड कर लेते हैं। अगला राउंड कर लीजिए। अगला आपका बजर राउंड है। और बेटा सब लोग जरा होशमंदी के साथ, बजर राउंड का मतलब ये है कि सवाल सुनने के बाद जिसको उसका जवाब आता है सबसे बजर दबाए, जिसका पहले बजर दबाएगा हम उससे सवाल करेंगे। सब तैयार है कि नहीं? सोच लो खदीजा, पक्की बात है? चलें जी आप कीजिए। मैं पहले सवाल करती हूँ। मेरा पहला सवाल यही होगा कि कलीमुल्लाह किस पैगंबर का लक़ब है? पहले खदीजा। ठीक है, हज़रत मूसा अलैहि। वेरी गुड। अच्छा जी आप पाकिस्तान का पहला सिफारत खाना किस मुल्क में खोला गया? ईरान में। वो कौन सा मुल्क है जहाँ तमाम मकानात नमक से बने हुए हैं? साउथ अफ्रीका। ठीक है। इब्लीस की मजलिस शूरा किसकी नज़म है? इकबाल की। सर जी आप। वेरी गुड, डूइंग वेरी वेल। अब अगला मेरा सवाल सीखिए, ठीक है जी। ज़बीउल्लाह किसका लक़ब है? हज़रत पहले किसने? इन्होंने I बोला? guess, जी हज़रत इस्माइल अलैहि। वेरी गुड, बहुत। ये बताइए कि हजरत इस्माइल की वालिदा माजिदा का इसमें गिरामी क्या है? हज़रत हाजरा। वेरी गुड। ये फरमाइए कि सफ़ा और मरवा क्या है? पहाड़ियाँ। खदीजा। पहाड़ियाँ। वेरी गुड। अगला सवाल आप मुझे बताइए, और उसको बड़ा आसान सा सवाल है। ये बताइए हतीम किसे कहा जाता है? खाना काबा के साथ जो काबा की जगह बच गई थी उसे खतीम करते। जिसे तामीर करके शामिल नहीं किया गया, जो कि एक डी की शक्ल में है, शबीर उसे आप भी हतीम कहा जरा जाता है। एक्टिव हो, जरा होश बिल्कुल। में आए। आखिरी सवाल आपसे करूं मैं, ये बताइए मताफ किसे कहा जाता है? तवाफ करने की जगह। वेरी गुड, बहुत उम्दा, Well done, बहुत well उम्दा। ये बताइए कि मताफ के अंदर जिस जहां पे सहने काबा है और हम तवाफ करते हैं, उसमें एक मकाम है, उस मकाम का नाम क्या है? मकाम इब्राहिम। वेरी गुड, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। इसके साथ ही मेरे ख्याल में हमारा राउंड मुकम्मल हो गया और हमारे आज के आपको विनर। जो तलाश रही काफी दिनों से ऐसे स्टूडेंट्स की, क्या वो आज थोड़ी सी मेरी वाकई मेरी अल्लाह ने सुन ली। देखे ना, कल मैंने हसरत की, हसरत दुआ बन गई, आज कबूल हो गई और हम बेइंतहा खुश हैं कि इस वक्त हमारे आइएगा साथ बेटा, जो अहमद बच्चा रसूल, आपका इस नाम भी बहुत वक्त खूबसूरत है और आप तशरीफ लेकर आएगा। आइए मेरे तशरीफ क्लियर लाइए। है, बहुत ज्यादा हमारे जो नताइज हैं वो काफी क्लियर है। लेकिन बात यह है कि साथ ही अहमद रसूल, माइक साथ ले जाइए, आ जाइए, किसको छेड़िए मत। और क्या
اور بات یہ ہے کہ صرف احمد رسول کے ساتھ ساتھ میرے خیال میں بہت اچھا مقابلہ جو کیا ہے وہ خدیجہ فاطمہ نے بھی کیا. کیا احمد کیا اسٹڈی کر رہے ہیں آپ, کیا پڑھ رہے ہیں؟ انٹرمیڈیٹ اچھا, کیا سبجیکٹس ہیں آپ کے؟ پری میڈیکل. یہ لیں جناب, یہ نیو ٹیلی ویژن کی طرف سے یہ انعام آپ کے لیے. اور اسی کے ساتھ چلتے ہیں بریک پر. جب بریک سے واپس آئیں گے تو پروگرام کو, نشریات کو آگے بڑھائیں گے. خواتین و حضرات, ہم آپ کو ایک بار پھر اپنی رمضان کی افطار ٹرانسمیشن جس کا عنوان ہے پیغام رمضان میں خوش آمدید کہتے ہیں. اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ ایسے علماء دین ہوتے ہیں جو نہ صرف ہماری معلومات میں اضافہ کرتے ہیں بلکہ ان معلومات کی وجہ سے ہمارے مذہب سے ہمارا انس اور قربت کو بھی مزید بڑھاتے ہیں. خواتین و حضرات, میں آپ کو ایک بات یاد کروانا چاہتا ہوں کہ پہلی وحی کا نزول ہوتا ہے اور میرے سرکار کی بعثت پاک ہوتی ہے. نبوت کا تاج اس تاجدار ختم نبوت کے سر پہ رکھ دیا جاتا ہے. وہ گھر تشریف لاتے ہیں اور سرکار کی زوجہ مطہرہ حضرت خدیجہ الکبریٰ گھر پہ موجود ہیں, اور ظاہر ہے کہ وحی کا آنا ایک خاص اہمیت رکھتا ہے. تو اس وقت اپنے شوہر کی دل جوئی کے لیے وہ مثالی بیوی جو سرکار کو تقویت اور دل کو دلاسا دیتی ہیں, اس میں ایک جملہ کمال کا ہے. وہ یہ کہتی ہیں کہ اے میرے سرتاج, خدا تعالیٰ آپ کے ساتھ بہترین معاملہ کرے گا اس لیے کہ آپ لوگوں کے ساتھ صلہ رحمی کرتے ہیں. یہ وہ خوبی ہے کہ جو میرے نبی کے اندر پیدائشی طور پہ موجود تھی اور اس کے لیے نبوت کی حاجت نہیں تھی. وہ ایسا کامل انسان تھا کہ اس کے اندر خدا نے تمام خوبیاں رکھی تھیں. یہ اور بات ہے کہ جس دن نبوت کا تاج سر پہ رکھا گیا پھر اس کی خیرہ کن روشنی نے کل کائنات کو مسخر کر دیا. بالکل ہمارے ساتھ میرے عزیز تشریف رکھتے ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, اور پہلے بھی ایک ملاقات ہو چکی, اس کا ذائقہ اور اس کا لطف ابھی تک میرے ذہن میں ہے. سر, آپ کا دوبارہ آنا کس قدر بھلا لگا. آج ہمارا عنوان ہے صلہ رحمی. میری درخواست ہوگی کہ لوگوں کو پہلے تھوڑا سا صلہ رحمی کا بتا دیجئے کہ ہے کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب, یقیناً یہ بڑا اہم عنوان ہے جس کا آج آپ نے انتخاب کیا. موجودہ حالات کے تناظر میں اس کی بڑی اہمیت بڑھ گئی, اور آپ نے یہ بہت اچھا کیا کہ انٹرویو میں آپ نے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کا حوالہ دیا. یقیناً آپ کی زندگی, آپ کی سیرت مبارکہ ہمارے لیے ماڈل ہے, نمونہ ہے بہترین. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. حضرت سیدہ ام المؤمنین خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ, جب آقا نے آ کے ان سے فرمایا نا لقد خشیت علی نفسی, بہت بڑی ذمہ داری, بے شک نبی بیان کہا بہت بڑی ذمہ داری اللہ نے میرے کندھوں پہ ڈال دی آج, تو مجھے اپنی جان کا ڈر ہے. یہ تو بہت بڑا کام ہے. یہ سب لوگ اللہ کی توحید کے مخالف ہیں, دین سے بہت دور ہو چکے ہیں. تو انہوں نے بڑا ایک عجیب جملہ فرمایا جس کا آپ نے ترجمہ بیان کیا, کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا. میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتی ہوں اللہ کی عزت میں فرق نہیں آنے دے گا. انک لتصل الرحم. پہلی بات یہ کی کہ جو صلہ رحمی کرتا ہے اللہ اس کی عزت میں اضافہ کرتا ہے. بے شک بے شک. یہ ماں جی نے ہمیں پہلے دن یہ بات سمجھا دی کہ صلہ رحمی کرنے والا وہ اس بات کا یقین کر لے, اس کا ایمان ہونا چاہیے اس بات کے اوپر کہ صلہ رحمی کرنے سے انسان کی عزت کم نہیں ہوتی, انسان کی عزت بڑھتی ہے. تو صلہ رحمی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی تاکید فرمائی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے صلہ رحمی ہوتی ہے, صلہ کہتے ہیں ملانا, رحم رشتہ داری کو, رشتہ داری خاص طور پہ جن کا تعلق خواتین کی طرف سے ہو. مثلا یہ خواتین کمزور ہوتی ہیں نا, بے شک, تو اسلام نے کتنا ان کو مقام دیا. جو ماں کی طرف سے رشتہ ہو, جو آپ کی دادی کی طرف سے رشتہ بنے, جو آپ کی نانی کی جانب سے رشتہ بنے, جو خواتین رشتوں کی طرف سے آپ کی رشتہ داریاں بنتی ہیں. صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت, لیکن اگر آج کا دور ہم لوگ دیکھیں تو اولڈ ایج ہوم جو ہے وہ کس طریقے سے بھرے پڑے ہیں, جہاں پر لوگوں کے والدین موجود ہیں اور وہ ان کی ایک ایک نگاہ جو ہے وہ ترس رہی ہوتی ہے کہ ان کی اولاد کب جو ہے ان کو ملنے آئے گی, ان سے ملاقات کرنے آئے گی. تو یہ بھی ترک تعلق میں ہی آ گیا. آپ نے بڑا ایک میں سمجھتا ہوں کہ دکھی مسئلہ چھیڑ دیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں یہ بد نصیبی ہے اس معاشرے کی کہ جہاں اولاد اور نسل آنے والی نسل جو اپنے بزرگوں کو اپنے لیے بوجھ سمجھتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما تنصرون وترزقون بضعفائکم. تمہیں جو اللہ کی طرف سے مدد ملتی ہے, رزق ملتا ہے, یہ تمہارے کمال سے نہیں ملتا, یہ تمہارے علم سے, تمہاری کاریگری سے نہیں ملتا, یہ تمہارے ان ضعیف لوگوں کی برکت سے ملتا ہے کہ جن کو تم نے بوجھ سمجھا.
اور صلہ رحمی میں تو واقعتاً سب سے بڑا حق جو ہے وہ تو والدین کے. صحابی نے پوچھا ای الناس احق بحسن صحبتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ قال امک قال ثم من قال امک قال ثم من قال امک قال ثم من قال ابوک. 3 دفعہ ماں کا حق اور چوتھی دفعہ پھر چوتھی بار باپ کا حق بیان کیا. ماں کی وجہ سے جن رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرنے کا ہمیں اللہ اور رسول حکم دے رہے ہیں اس ماں کا کیا مقام ہے؟ 3 بار اس کا مقام بیان کیا. بے شک. اور میں سمجھتا ہوں ماں کیسی ہے. میرے ایک دوست ہیں اور وہ ٹی وی اینکر, مجھے انہوں نے اسی عنوان پہ ہم بات کر رہے تھے ایک دن, تو انہیں ایک عجیب واقعہ سنایا. کہتے میں ایک اولڈ ایج ہوم میں چلا گیا, ایک خاتون کو میں نے پہچان لی, انہوں نے مجھے پہچان لیا. وہ میرے دوست کی ماں تھی, مجھے ایک طرف لے گئی, میرے سامنے ہاتھ باندھ کے کہنے لگی بیٹا تم نے مجھے پہچان لیا ہے, تم ٹی وی اینکر ہو, اب کہیں ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر میرے بیٹے کا نام نہ لینا. بے شک, بالکل. نہیں تو اس کی تب بھی اس کے لیے پردہ کر رہی ہے, عزت میں فرق پڑ جائے گا. آپ اندازہ لگائیں ماں کیا چیز ہے. تو یقیناً صلہ رحمی, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من احب ان یبسط له فی رزقہ وینسى له فی اثرہ فلیصل رحمہ. جو یہ پسند کرتا ہے کہ میری عمر لمبی ہو جائے. ایک روایت میں ڈاکٹر صاحب میں نے یہ الفاظ پڑھے ان یمد فی عمرہ, اس کا بالضبط ترجمہ یہ بنتا ہے کہ تمہاری عمر لمبی ہو جائے, 60 سے 80 ہو جائے, 80 سے 100 ہو جائے. اگر یہ چاہتے ہو نا, اور یہ چاہتے ہو میرا رزق بڑھ جائے, تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ صلہ رحمی کرنی چاہیے. فلیصل رحمہ. آج کورونا سے ڈرنے والے, ہمیں احتیاط ضرور کرنی چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ صلہ رحمی کرو. ایک بات آپ کو بتا دوں جو مولانا نے کہی آپ کے, کہ جو رشتے آپ کے اپنی ماں کی وجہ سے بنتے ہیں, رحم مادر کی وجہ سے بنتے ہیں, ان کے ساتھ بہترین سلوک کرنا صلہ رحمی میں شامل ہے. خواتین حضرات, میں یہ بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں, میرے معاشرے میں ایک سب سے بڑی لعنت یہ ہے کہ بہنوں اور بیٹیوں کو وراثت میں جائز حق نہیں دیا جاتا. اگر وہ کہیں حق مانگ لیں تو اس کے بعد ساری زندگی کی ناراضگی اس بہن یا بیٹی کے لیے ہوتی ہے. حضور والا حج کرنے جاتے ہیں, زکاتیں دیتے ہیں, عمرے کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں. اگر ماں کی پیدا کی ہوئی بیٹی اور اپنی بہن کو وراثت میں حق نہیں دیا تو رہنے دیجئے. خدا کو آپ کی ان بیکار عبادتوں کی قطعاً ضرورت نہیں. حق تلفی کے بعد اپنے لیے کچھ مانگنا بہت بڑی منافقت اور بے وقوفی ہے. اصل میں مولانا یہ زیادتیاں ایسی ہیں جو جاری ہیں. بہنوں کو کہا جاتا ہے جہیز دیا تھا, یعنی کہ ایک حرام چیز دی. میرے نزدیک جہیز حرام ہے بالکل, اور آپ کے نزدیک جن کے ہاں حلال ہے نا, یہ فیصلہ روز حشر آپ کو پتا چلے گا. حرام چیز دے کر اس کا حق جو شرعن ہے, جو اس کا قانونی حق ہے, وہ مار لیا. کمال سودا کیا آپ نے خدا کے لیے اپنے گریبانوں میں جھانکے. یقیناً یہ جو آپ نے بات کہی, میں یہ سمجھتا ہوں اصل میں یہ بات یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں ہے. نبی پاک کی تعلیم قرآن کہہ رہا ہے یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین, کہ تمہیں اپنی بیٹیوں کا حق اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے. قرآن میں اللہ نے خود بیان کیا ہے. اور ایک اور بات بتا دوں, یہ جو وراثت کی آیت نازل ہوئی ہے نا, یہ پورا قانون اور نظام جو اللہ نے قرآن میں نازل کیا ہے, یہ بیٹیوں کی وجہ سے نازل ہوا ہے. بے شک. صحابی شہید ہو گئے تھے غزوہ احد میں, ان کی بیٹیاں یتیم ہو گئی, اور اس شہید ہونے والے کے بھائیوں نے اس کی ساری جائیداد پہ قبضہ کر لیا. وہ بیوہ ماں روتی نبی پاک کے پاس ہی, آقا ان کا باپ آپ کے ساتھ غزوہ احد میں شہید ہو چکا ہے, ان کی جو جائیداد تھی بابا کی طرف سے وہ ان کے چاچاؤں تایوں نے اس پہ قبضہ کر لیا. تو اللہ نے آسمان سے یہ قرآن نازل کر دیا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. تو یہ تو عورتوں کی برکت سے اللہ پاک نے اسلام میں قانون وراثت اور نظام وراثت نازل فرمایا. اللہ ذرا غور کیجئے کہ بخاری صاحب کہہ رہے ہیں شان نزول وراثت کی آیات کی خواتین کی بیچارگی ہے, مردوں کی چارہ گری نہیں. بالکل شان نزول ہی اس آیت کی یہ ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں, میرے مولا کے ہاں کیا چیز اہم ہے. نماز کا حکم دے دیا, نماز کا بتایا نہیں کیسے, وہ میرے سرکار نے بتایا. حج کا حکم دے دیا, حج کے کسی رکن کا ذکر نہیں کیا. صرف ایک آپ کو بات بتا دوں, وراثت کے معاملے میں اپنے نبی تک پہ یہ ذمہ داری نہیں ڈالی. یہ ذمہ داری میرے مولا نے خود اپنے اوپر لی کہ وراثت یوں ہوگی, یوں ڈیوائیڈ کی جائے گی. بہت اچھا آپ نے ڈاکٹر صاحب بڑی وضاحت کر دی, بڑی خوبصورت وضاحت کر دی. مولانا اب ہمارے ساتھ ایک بہت ہی خوش الحان ماں بھی موجود ہیں. اتنی دفعہ ذکر ہوا ہے میرے سرکار کا کہ جب تک اب ان کا ذکر آپ بھی نہیں کریں گے نا, ہمارے دل کو ٹھنڈ نہیں پہنچ رہی. آئیے میرے نبی سا کونو مقام نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا. میرے نبی سا کونو مقام
تھا نہ ہے نہ ہوگا میرے نبی سا کونو مقام نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا سر سے پا تک نور سراپا نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا سر سے پا تک نور سراپا نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا اور پوچھا جب سرکار نے مجھ سا تم نے کوئی دیکھا ہے پوچھا جب سرکار نے مجھ سا تم نے کوئی دیکھا ہے تو بولے جبریل ایسا چہرہ نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا بولے جبریل ایسا چہرہ نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا اور پنجتن کی دہلیز سے اس کو جب اولاد کی بھیک ملی پنجتن کی دہلیز سے اس کو جب اولاد کی بھیک ملی تو بولا راہب ایسا کنبا نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا بولا راہب ایسا کنبا نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا بولے مولا حسین یہ چڑھ کر پیارے نبی کے کاندھوں پر بولے مولا حسین یہ چڑھ کر پیارے نبی